अस्सलाम वालेकुम। आज हम जे के बोस क्लास 10th उर्दू का चैप्टर आसमान, फूल और लौह करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये अफसाना नूर शाह का लिखा हुआ है। इस अफसाने में एक मासूम से बच्चे को दिखाया गया है जो कि ज़िंदगी की तलख हकीकतों का सामना करते हुए भी अपनी इनोसेंस को बरकरार रखे हुए हैं। और इस अफसाने में एक नेक खातून भी है जो इस मासूम से बच्चे की मदद करती है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये जो अफसाना है, इसी नेक जो खातून इसमें दिखाई गई है, ये इसी के ज़ुबानी हम ये पूरा अफसाना पढ़ेंगे। तो इस तरह से ये अफसाना स्टार्ट होता है कि ये हमसे कह रही है कि वो एक आम सी सुबह थी और मैं अपने मामूल के मुताबिक मार्केट में घरेलू ज़रूरियात की चीज़ें ख़रीदने में मसरूफ़ थी कि खिलौनों की एक दुकान के सामने मेरे कदम खुद ब खुद रुक गए। इसलिए नहीं कि इस दुकान में मुख्तलिफ़ अंदाज की खूबसूरत और सुंदर सुंदर सी गुड़ियों की एक दुनिया आबाद थी, बल्कि इसलिए कि 6-7 साल का एक मासूम सा लड़का दुकान के मालिक से एक गुड़िया खरीदने पर इसरार कर रहा था। इसकी बातों से इसकी अंदरूनी जज्बात की तड़प साफ साफ नज़र आ रही थी। इसके एक हाथ में गुड़िया थी और दूसरे हाथ में चंद सिक्के। तो ये खातून कह रही है कि एक आम सी सुबह थी और मैं मार्केट गई हुई थी अपने घर के लिए कुछ चीज़ें खरीदने के लिए कि अचानक से मेरी नज़र खिलौनों की एक दुकान के सामने गई, जहाँ पर मेरी नज़र उस पर पड़ी और मेरी नज़र खुद ब खुद रुक गई। लेकिन ये वजह नहीं थी कि वो जो दुकान थी वो खिलौनों से, टॉय शॉप थी, खिलौनों से भरी हुई थी, उसमें बहुत प्यारी प्यारी सी गुड़िया थी। लेकिन इसलिए मेरी नज़र वहाँ पे रुक गई कि वहाँ पर 6-7 साल का एक मासूम सा बच्चा इस दुकानदार से गुड़िया खरीदने पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दे रहा था। और इसके इस ज़ोर पर ये गुड़िया खरीदने के लिए हुज्जत कर रहा था दुकानदार से, तो उसमें उसके जो अंदरूनी जज्बात है, जो उसके अंदर वाली फीलिंग्स थे, जो अंदर वाली तड़प थी उसकी बातों में, वो साफ साफ नज़र आ रही थी। क्योंकि उस बच्चे के हाथ में एक तरफ तो ये गुड़िया थी जिसको वो खरीदना चाहता था और दूसरे हाथ में कुछ सिक्के, थोड़े पैसे। देखो तुम्हारे हाथ में पड़ी ये रेज़गारी मैं 2 बार गिन चुका हूँ। इस छोटी सी रकम से तुम ये गुड़िया खरीदने के बारे में सोच भी नहीं सकते। तो दुकानदार कह रहा है इस बच्चे से कि देखो तुम्हारे हाथ में जो ये रेज़गारी होते हैं, कॉइन्स, पैसे, कुछ सिक्के, मैं ये 2 बार गिन चुका हूँ, मैंने काउंट किए हैं ये 2 बार। लेकिन इस छोटी सी रकम, ये जो पैसे हैं तुम्हारे पास थोड़े से, इसके बारे में तुम गुड़िया खरीदने के बारे में सोच भी नहीं सकते। फिर इस मासूम से लड़के ने मेरी तरफ देखा और कहा, आंटी क्या मैं इन पैसों से ये गुड़िया नहीं खरीद सकता? तो ये बच्चा देखता है इस आंटी की तरफ और कह रहा है कि आंटी क्या मैं इन पैसों से ये गुड़िया नहीं खरीद सकता? मैंने कुछ कहे बगैर इसके हाथों से रेज़गारी लेकर गिनना शुरू कर दी। वाकई बहुत कम पैसे थे और इस एतबार से दुकानदार ठीक ही कह रहा था। तो ये नेक खातून कह रही है कि मैंने जब इसके पैसे लिए इनसे और मैंने खुद से काउंट करने शुरू कर दिए, तो वाकई में ये बहुत कम पैसे थे। इस लिहाज से ये जो दुकानदार है ये सच ही कह रहा था कि इन थोड़े से पैसों में गुड़िया नहीं खरीद सकता है ये। आंटी मेरे लिए इस गुड़िया का खरीदना बहुत ज़रूरी है। अब बच्चा आंटी से कह रहा है, इस खातून से कह रहा है कि मेरे लिए इस गुड़िया का खरीदना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों, ऐसी क्या बात है? मैंने पूछा। ये गुड़िया मेरी दीदी को बहुत पसंद आएगी, वो इसे पाकर खुश होगी, बहुत खुश। लड़का कह रहा है कि ये जो गुड़िया है मैं अपनी बहन के लिए लेना चाहता हूँ, जो इसे देखकर बहुत खुश होगी, उसको ये बहुत पसंद आएगी। तुम्हारी बहन भी है? हाँ, लेकिन वो अब हमारे साथ नहीं रहती। तो ये नेक खातून जो है ये बोल रही है कि तुम्हारी कोई बहन भी है? और ये लड़का जवाब में कह रहा है कि हाँ, लेकिन अब वो बहन जो है मेरी हमारे साथ नहीं रहती है।
کہاں رہتی ہے وہ؟ ابو کہتے ہیں کہ وہ آسمانوں میں چلی گئی ہے اللہ میاں کے پاس، اور ابو یہ بھی کہتے ہیں کہ اماں بھی بہت جلد جانے والی ہے۔ کہاں؟ میں نے پوچھا۔ تو اب آنٹی پوچھ رہی ہے کہ کہاں رہتی ہے آپ کی بہن؟ تو یہ جو بچہ ہے یہ جواب دے رہا ہے کہ ابو کہہ رہے ہیں کہ وہ آسمانوں میں چلی گئی ہے اللہ میاں کے پاس، اور ابو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب جو اماں ہے، جو ماں ہے، وہ بھی آسمانوں میں جانے والی ہے۔ کہاں؟ میں نے پوچھا۔ تو اب یہ آنٹی اس بچے سے سوال کرتی ہے کہ کہاں جا رہی ہے تمہاری اماں، اور بچہ یہاں سے در جواب ہوتا ہے کہ وہ آسمانوں میں چلی جائے گی جہاں میری بہن آلریڈی جا چکی ہے، یعنی کہ اللہ میاں کے پاس۔ اور جب آنٹی کو لگا کہ بچہ جب یہ بات کہہ رہا ہے تو ایک تیز تلخ سی دھوپ اندر تک، اس کے نس نس تک اتر چکی ہو، یعنی کہ یہ بچہ بہت زیادہ کنفیوز ہے، اس کو بہت زیادہ تڑپ ہے۔ ٹھیک ہے، میں اپنی ماں، اور یہ بچہ چاہتا ہے کہ میں اپنی ماں کے ہاتھوں یہ گڑیا اپنی دیدی کو بھجوانا چاہتا ہوں آسمانوں میں، لیکن، اور جب اس کے کہنے پر لیکن کیا، آنٹی پوچھتی ہے لیکن کیا، تو بچہ جواب دیتا ہے کہ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہے، یعنی کہ میرے پاس پیسے ہوتے تو میں یہ سفید پھولوں کا گلدستہ بھی خرید لیتا، کیونکہ میری ماں کو سفید رنگ کے پھول بہت پسند ہے۔ میں نے محسوس کیا جیسے یہ کہتے ہوئے اس معصوم سے لڑکے کی بلوری آنکھیں میرے سارے جہاں کا درد، سارا خراب، سارا دکھ ایک ساتھ امڑ آئے ہو۔ تو آنٹی کہتی ہے کہ یہ جو خاتون ہے ہم سے، اس افسانے کے نریٹر بھی ہے، اس کو محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے اس معصوم لڑکے کی معصوم آنکھیں جو ہے، اس سارے دنیا کا درد اس میں سمایا ہوا ہے، سارا دکھ ایک ساتھ اس کے اندر سے یہ بول رہا ہے، تو ایک ایک بات میں، ایک ایک ورڈ میں، ایک ایک جملے میں اس کے درد امڑ آیا ہو۔ آنٹی جانتی ہیں کہ میں نے ابو سے کیا کہا تھا بیٹے؟ میں نے ابو سے کہا تھا کہ اماں کو جانے نہیں دینا، میرے لوٹ آنے تک روک لینا، کیونکہ اگر وہ میرے آنے سے پہلے ہی آسمانوں میں چلی گئی اپنے اللہ کے پاس، تو میں یہ گڑیا اپنی دیدی تک کیسے پہنچا سکوں گا، یہ پھول اپنی ماں کو کیسے دے سکوں گا۔ یہ معصوم سا بچہ اب اس خاتون سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ میں نے اپنے ابو سے کہا ہے کہ جب تک نہ میں آؤں، میری اماں کو مرنے نہیں دینا، آسمانوں میں جانے نہیں دینا، اس کو روکے رکھنا، کیونکہ اگر وہ گئی تو نہ ہی میں یہ گڑیا دے سکوں گا اس کو، اور نہ ہی سفید پھول۔ ایک جانب اس کے لہجے کی سچائی اور بے لوث لگاؤ صاف صاف جھلک رہا تھا، تو دوسری جانب وہ کڑوا پن بھی آیا تھا جو اسے اپنے ماحول اور اپنے معاشرے سے ملا تھا۔ اب وہ رو رہا تھا اور روتے روتے کہہ رہا تھا، کل میں نے اللہ سے دعا مانگی کہ مجھے اتنے پیسے دے کہ میں اپنی دیدی کے لیے گڑیا اور اپنی اماں کے لیے پھول خرید سکوں، لیکن اللہ نے شاید میری دعا قبول نہ کی۔ یہ بچہ اب اپنی اس آنٹی سے، اس خاتون سے کہہ رہا ہے کہ میں نے اللہ میاں سے دعا کی تھی، کہ ایک دعا مانگی تھی کہ مجھے اتنے پیسے دے دو کہ میں اپنی دیدی کے لیے گڑیا خرید سکوں اور اپنی اماں کے لیے پھول خرید سکوں، لیکن مجھے لگتا ہے اللہ میاں نے میری دعا قبول نہیں کی۔ اور یہ روتے روتے یہ بچہ اس خاتون سے کہہ رہا ہے، نہیں بیٹا، ایسا نہیں کہتے، اللہ سب کی سنتا ہے، اور پھر تم تو اس قدر معصوم ہو پھول کی مانند، اس نے تمہاری ضرور سن لی ہوگی، دیکھو اب تم اپنے سارے پیسے میرے پرس میں ڈال دو۔ اور اس طرح سے آنٹی جو ہے دلاسا دے رہی ہے اس بچے کو، اور کہہ رہی ہے تمہارے ہاتھ میں اللہ ہر ایک کی دعا قبول کرتا ہے، ایسی بات ہی نہیں ہے، اور تم تو اتنے معصوم ہو، ٹھیک ہے، تمہاری بات تو اس نے، تمہاری دعا تو اس نے ضرور قبول کی ہوگی، تم ایسا کرو، یہ جو تمہارے ہاتھ میں پیسے ہیں یہ سب میرے پرس میں ڈال دو۔ ایسا کرنے سے کیا ہوگا؟ اس نے سوال کیا۔ میرے پاس جادوئی پرس ہے، تم ڈال تو دو اور پھر دیکھتے جاؤ کہ جادوئی جن کیا کرتا ہے۔ اب یہ خاتون بچے سے کہہ رہی ہے کہ تم اگر میرے پرس میں یہ پیسے ڈال دو گے تو یہ پرس جو ہے یہ ایک جادوئی پرس ہے، یہ جو بیگ میرے ہاتھ میں ہے ایک جادوئی بیگ ہے، یہ جادوئی پرس ہے،
तुम देखो क्या क्या होगा। जादुई जिन अब इसमें क्या कमाल करेगा। इसने हाथ में पड़ी रेजगारी मेरे पर्स में डाल दी। मैंने दुकानदार की जानब देखते हुए कहा, भाई साहब ये गुड़िया और फूल पैक करवा दीजिए, मुझे बता दीजिए कि कुल कितने पैसे बनते हैं। उसने दोनों चीज़ें पैक कर दी और कागज़ पे रकम लिख ली। मैंने पर्स खोलकर दोनों की कीमत अदा की। अब तुम जा सकते हो, तुम्हारी अम्मा तुम्हारा इंतज़ार कर रही होगी, तुम्हारे अब्बू भी तुम्हारी राह देख रहे होंगे। और हाँ सुनो, अल्लाह ने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली, तुम्हारी चीज़ें तुम्हें मिल गई और कुछ पैसे भी बच गए, ये संभाल लो अपने पैसे। ये जो खातून है, ये इसके सारे जो सिक्के थे, पैसे थे, इसके हाथ में अपने पर्स में डाल देती है और दुकानदार से कह रही है कि ये गुड़िया और फूलों का गुलदस्ता जो है, सफ़ेद फूलों का गुलदस्ता, इनको पैक कर दीजिए। और लड़के से कह रही है कि देखो बच्चे, अल्लाह ताला ने आपकी दुआ जो है कबूल कर ली है, आपके पास दोनों चीज़ें आ गई। और ये लो, जब इसने पर्स खोला तो वहाँ से इसके जो पैसे थे ये भी निकाले और बोला ये कुछ पैसे और बच गए हैं। एक तो इस जादुई पर्स से जो पैसे निकाले मैंने वो आपके हैं, क्योंकि वो जादू से आ गए हैं इसमें, जिससे मैंने आपके लिए गुड़िया और सफ़ेद फूलों का गुलदस्ता ख़रीदा। और ये कुछ पैसे हैं, ये बच गए, ये आप रख लो। और हाँ, अब आप जल्दी से घर जाओ, क्योंकि आपके अबू जो है आपकी राह देख रहे होंगे। और मैंने पर्स खोलकर उसकी सारी रेजगारी उसे लौटा दी, यानी कि उसके जो पर्स में पैसे डाले थे इस बच्चे ने, वो सब पैसे मैंने लौटा दिए। एक हाथ में रेजगारी और दूसरे हाथ में गुड़िया और फूलों का पैक लिए उसने मेरी जानिब अपनी भरपूर आंखों से देखा। ये बच्चा बहुत मासूम था। इसने एक हाथ में ये पैसे लिए जो आंटी ने इसको वापस कर दिए, और दूसरे हाथ में गुड़िया और फूलों का गुलदस्ता जो पैक करवा दिया गया था। और ये चीज़ें लेकर बड़ी मासूमियत से इसने मेरी तरफ देखा। हाँ आंटी, अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल कर ली, मैं अब चलता हूँ अम्मा के पास। अबू कह रहे थे कि अम्मा के पास बहुत कम वक्त है, वो भी आसमानों में जाने वाली है अल्लाह के पास। तो ये बच्चा अब इजाज़त ले रहा है अपनी इस आंटी से और कह रहा है कि हाँ, अल्लाह मियाँ ने मेरी दुआ कबूल कर ली है और अब मैं चलता हूँ, क्योंकि अबू ने कहा है कि मेरी अम्मा के पास बहुत कम वक्त है, उसको भी आसमानों में जाना है, वो जाने वाली है अपने अल्लाह के पास। मैं उसे उस समय तक देखती रही जब तक कि वो मेरी नज़रों से ओझल न हुआ। जब जब भी लोगों के जहनों और दिलों में नफ़रत, इंतशार और तशद्दुद की आग भड़कती है तो खुलूस मोहब्बत के फूल जल कर राख हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, जब ये बच्चा जा रहा था तो ये नेक खातून जो है दूर तक इसको देखती रही। ठीक है, तो यहाँ पर अपने साथ ये कह रही है कि मैंने दूर तक, मेरी नज़रों से जब तक वो ओझल ना हुआ मैं उसको देखती रही। और मेरी दिमाग में ये बात आई कि जब भी लोगों के दिलों में नफ़रत, जब भी लोगों के दिलों में तशद्दुद की आग भड़कती है तो प्यार मोहब्बत के फूल जो है जल कर राख हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि नफ़रत जो है मोहब्बत को ख़त्म कर देती है। दो रोज़ बाद मैं अपने लॉन में बैठी अखबार पढ़ रही थी। एक तस्वीर देखकर मेरी नज़रें जम कर रह गई। ये तस्वीर एक औरत की थी, खून में लथपथ, लहू के रंग में डूबी हुई। इस मुर्दा जिस्म के करीब ही दो चीज़ें साफ नज़र आ रही थी, गुड़िया और सफ़ेद फूलों का गुलदस्ता। गुड़िया जैसे दुल्हन बनने से पहले ही बेवा हो चुकी थी और सफ़ेद सफ़ेद फूल लहू का रंग अपना चुके थे। तस्वीर के नीचे लिखा था, हलीमा बीबी जो चंद रोज़ कबल अपनी बेटी खालिदा के साथ एक शादी में शिरकत करने की गर्ज से श्रीनगर से वरमुल जा रही थी और बस स्टैंड के करीब एक ग्रेनेड फटने के दौरान शदीद ज़ख्मी हुई थी, कल रात ज़ख्मों की ताब न लाकर अल्लाह को प्यारी हो गई। उनकी 10 साला बेटी खालिदा मौके पर ही जाँ बहक हो गई थी।
اب یہ خاتون جو ہے 2 دن کے بعد اپنے گھر میں، اپنے لان میں، اپنے باغ میں بیٹھ کر اخبار پڑھ رہی تھی، تو اخبار پڑھتے پڑھتے اس کی نظر ایک عورت پر، ایک تصویر پر پڑی، جس میں ایک عورت تھی جو کہ خون میں لت پت، لہو کے رنگ میں ڈوبی ہوئی تھی، اور اسی مردہ جسم کے قریب اس نے 2 چیزیں صاف صاف دکھ رہی تھی، ایک تو وہ گڑیا اور سفید پھولوں کا گلدستہ، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ گڑیا جو ہے دلہن بنی ہوئی تھی، لیکن دلہن بننے سے پہلے ہی یہ بیوہ ہو چکی تھی، ٹھیک ہے، اور سفید پھولوں کا رنگ جیسے ان پر لہو کا رنگ چڑھ گیا تھا، اور تصویر کے نیچے لکھا تھا یہ حلیمہ بیوی ہے، حلیمہ بیوی جو کچھ روز پہلے اپنی بیٹی کے، جس کا نام خالدہ ہے، اس کے ساتھ بارہمولہ، جس کو ورمل بھی کہتے ہیں، وہاں جا رہی تھی، اور بس سٹینڈ میں گرینیڈ پھٹنے کی وجہ سے یہ بہت زخمی ہو گئی، اور کل رات ان کی موت ہو گئی، اور ان کی جو 10 سالہ بیٹی خالدہ جس کا نام تھا، وہ موقع پر ہی جان بحق ہو گئی۔ تو آنٹی کو پورا سمجھ آیا کہ وہ لڑکا، پھولوں کا گلدستہ، ٹھیک ہے، یہ گڑیا، اور یہ جو تصویر تھی اس عورت کی، اس لاش کی، تو یہ سارا سین اس کے دماغ پہ کے سامنے آ گیا۔ میں نے گھبرا کر اخبار سے اپنی نظریں ہٹا لی، ادھر ادھر دیکھا، وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ یہ جو خاتون ہے تو اس کو بہت صدمہ ہو گیا اس چیز کا، یہ کہہ رہی ہے کہ میں نے گھبرا کر، ڈر کر اپنی نظریں پھیر لی اس اخبار سے، ادھر ادھر دیکھا، وہاں کچھ بھی نہ تھا، کوئی بھی نہ تھا، لیکن مجھے لگا جیسے ایک معصوم سا لڑکا آسمانوں کی طرف، آسمانوں کی جانب بھاگے جا رہا تھا۔ تو اس کو پورا جو قصہ اس کے ساتھ ہوا، وہ لڑکا، وہ ریزگاری، ٹھیک ہے، گڑیا، پھولوں کا گلدستہ، اور یہ لاش جو تصویر پر، اخبار پر تصویر تھی اس کی، اور یہ سارا قصہ جس کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی تھی، یہ دیکھ کر آنٹی جو یہ خاتون ہے، اس نے اپنی نظریں ہٹا لی، اور یہاں پر دکھایا جا رہا ہے کہ کس طرح سے نفرت یا تشدد کی آگ جو ہے، نفرت آگ، ضد، عداوت، حسد، کس طرح سے یہ محبت کو کچل کر رکھ دیتی ہے، کس طرح سے گھروں کو اجاڑ کر رکھ دیتی ہے۔ اور یہ خاتون کہہ رہی ہے کہ میں نے گھبرا کر اخبار سے اپنی نظریں ہٹا لی، میں نے ادھر ادھر دیکھا لیکن کسی کو نہیں پایا، لیکن مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ معصوم سا بچہ بھاگے جا رہا تھا آسمانوں کی اور، جہاں پر اس کی ماں چلی گئی تھی، اور آلریڈی اس کی بہن جا چکی تھی، کیا لے کر؟ یہ گڑیا اور اپنے سفید پھول۔ تو یہاں پر یہ افسانہ ختم ہو رہا ہے۔ السلام علیکم۔